PPSC ने पैरा, हायर एजुकेशन और इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट की आसामियों के तहरीरी और हतमी नताइज का ऐलान कर दिया। तहरीरी इम्तिहानात में 25 उम्मीदवार कामयाब करार पाए। कामयाब उम्मीदवारों को इंटरव्यूज़ के लिए कॉल लेटर्स पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर जल्द अपलोड किए जाएंगे। उम्मीदवारों को SMS और ईमेल के जरिए भी आगाह किया जाएगा। आपको अपडेट करें कि PPSC ने पैरा, हायर एजुकेशन और इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट की आसामियों के तहरीरी और हतमी नताइज का ऐलान कर दिया। तहरीरी इम्तिहानात में 25 उम्मीदवार कामयाब करार पाए। कामयाब उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर्स पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर जल्द अपलोड किए जाएंगे। महाराजा रणजीत सिंह की बरसी तकरीबा 337 भारतीय सिख यात्रियों का दूसरा जत्था पाकिस्तान पहुंच गया। वजीर अक़लियती अमूर रमेश सिंह अरोड़ा ने वाघा बॉर्डर पर यात्रियों का इस्तकबाल किया। चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड कमरुज़्ज़मान, एडिशनल सेक्रेटरी शराइन्स नासिर मुश्ताक और दीगर मुतालिका हुकाम भी मौका पर मौजूद थे। दिल्ली सिख गुरुद्वारा मैनेजमेंट कमेटी और दीगर सिख वफूद ने हुकूमत पाकिस्तान, मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड और पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के बेहतरीन इंतजामात को सराहा। वज़ीर अक़लियती अमूर का यात्रियों से खिताब में कहना था, पाकिस्तान मजहबी आज़ादी, बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और मजहबी सयाहत के फ़रोग़ के लिए अमली इक़दाम जारी रखे हुए है। महाराजा रणजीत सिंह बरसी की मरकज़ी तकरीब 29 जून को गुरुद्वारा डेरा साहिब लाहौर में मुनक्किद होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान की जानिब से करप्शन की बातें मज़ाहिका खेज़ हैं। जब इनसे सबूत मांगो तो कुछ भी नहीं होता। इनकी तकरीर बगावत से शुरू और हथियार पर ख़त्म हुई। अपोजिशन ने 9 मई से कुछ नहीं सीखा। वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी का पंजाब असम्बली में इजहार ख्याल। मजीद बोली कि वज़ीर आला मरियम नवाज ने 100 से ज़ायद तरक्याती मंसूबे शुरू किए। हुकूमती प्रोग्राम अपोजिशन को नज़र नहीं आ रहे। अवाम मुस्तफ़ीद हो रही है। चीफ मिनिस्टर के लिए एक पंजाब है और वो हर पूरे पंजाब को जो है वो उसी तरह देखती है। सुथरा पंजाब इन सब के हलकों के अंदर जो है वो खिदमत कर रहा है। इलेक्ट्रिक बसें इन सबको अपने घरों के आगे से चाहिए, अपने हलकों में चाहिए। जनाब स्पीकर, चीफ मिनिस्टर ने कभी किसी डेवलपमेंट स्कीम के अंदर कभी किसी बच्चे को स्कॉलरशिप देते हुए, कभी किसी बच्चे को लैपटॉप देते हुए नहीं पूछा कि तुम्हारा किस पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक है। यहाँ पर टाइगरों के जरिए लिस्टें नहीं बनाई जाती अपने लोगों को नवाजने के लिए। जनाब स्पीकर, जिस बच्चे ने मेरिट हासिल किया है वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक हो, चीफ मिनिस्टर पंजाब उसको स्कॉलरशिप भी देती है, उसको जो है वो लैपटॉप भी देती है। और इसी तरह जो इनके इलाकों के अंदर भी जिन्होंने हमें वोट दिया या नहीं दिया, सबके इलाकों में चीफ मिनिस्टर का विजन है कि यकसा तरक्की होगा। उसके साथ साथ जो PDP है, पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम, जनाब स्पीकर, ये पाकिस्तान की तारीख का पहला प्रोग्राम है जिसमें 250 अरब रुपए से ज़्यादा की जो है वो स्कीम्स PDP के ज़रिए, जिसमें वाटर सैनिटेशन की स्कीम्स हैं, जिसमें वाटर डिस्पोजल स्टेशंस हैं। और चीफ मिनिस्टर साहिबा का ये हुक्म और विजन है, इंशाअल्लाह ताला 30 जून तक बहुत सारी स्कीम्स मुकम्मल हो जाएंगी। तो आपको किसी भी बाजार के अंदर, किसी नशीबी इलाके के अंदर जो है वो पानी उस तरह से जहाँ घुटनों घुटनों पानी खड़ा होता था, आपको वो पानी वहाँ खड़ा हुआ नजर नहीं आएगा। और ये 550 अरब रुपए से ज़्यादा का प्रोग्राम है जिसमें 237 अरब रुपए जो है जनाब स्पीकर वो लोकल गवर्नमेंट अपना काम कर रही है और जो हमारा अर्बन और हाउसिंग है वो अपना काम कर रहा है जनाब स्पीकर। उसके साथ धीरानी प्रोग्राम है, हिम्मत कार्ड है, मिनॉरिटी कार्ड्स हैं जनाब स्पीकर, ये भी जनूबी पंजाब के अंदर लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। जो कच्चा है जनाब स्पीकर, ये वो कच्चे का इलाका था कि जहाँ पर किसी भी कानून नाफिज करने वाले इदारे, बहुत सारे ऑपरेशन कच्चे के नाम पे शुरू किए गए, कभी कोई ऑपरेशन जो है वो कंप्लीट नहीं हो सका। जनाब स्पीकर, अल्हम्दुलिल्लाह चीफ मिनिस्टर पंजाब की सरबराही में ना सिर्फ कच्चा डाकुओं से आज़ाद हुआ, अब कच्चे की तामीरें नौ की जा रही है जनाब स्पीकर। वज़ीर ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट बिलाल अकबर खान ने कहा है कि ट्रांसपोर्ट किराए वापस अपनी सतह पर लाने का वादा पूरा कर रहे हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मज़ीद कमी के बाद किराए भी मज़ीद कम करवाए जाएंगे। वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान ने मुतालिका अफसरान को मुसलसल फील्ड में रहकर शिकायत पर फौरी एक्शन लेने की हिदायत की है और ज़ायद किराया वसूल करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों की रोज़ाना रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया है।
بلال اکبر خان نے کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے پہلے جو ٹرانسپورٹ کرائے تھے اسی سطح پر واپسی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ عوام کو مزید ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر ضروری اقدام اٹھایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے حکم کی تعمیل، صوبے بھر میں خصوصی بچوں میں ہمت کارڈز کی تقسیم کا آغاز کر دیا گیا۔ ہمت کارڈز کی تقسیم کی تقریب میں وزیر اعلیٰ کی معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پنجاب میں خصوصی بچوں کے لیے ہمت کارڈز کی تقسیم کا آغاز۔ اہم تقریب میں معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب ثانیہ عاشق نے سیکریٹری اور ڈی جی اسپیشل ایجوکیشن کے ہمراہ ہمت کارڈز کی تقسیم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ثانیہ عاشق کا کہنا تھا کہ ہمت کارڈ خصوصی بچوں کی خود مختاری کی جانب اہم قدم ہے۔ پنجاب بھر کے 29,768 خصوصی بچوں کو ہمت کارڈ جاری کیے جا رہے ہیں۔ ہر ڈویژن میں آٹزم اسکولز کے سیٹلائٹ کیمپس بھی قائم کیے جائیں گے۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی خصوصی توجہ کے باعث خصوصی بچوں کو باعزت، خود مختار اور بہتر زندگی کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن سید ذیشان رضا نے تھانہ منامہ کا اچانک دورہ کیا، ریکارڈ، حوالات اور مال خانے کا معائنہ کیا، سائلین کی شکایات بھی سنی۔ دورے کے دوران ناقص صفائی اور کمزور سپروائزری پر انچارج انویسٹیگیشن سمیت متعدد افسران اور اہلکاروں کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ڈی آئی جی نے اشتہاری ملزمان کی فوری گرفتاری، سنگین مقدمات کی بروقت تفتیش اور مدعیان سے مسلسل رابطے کی ہدایات بھی کی۔ سید ذیشان رضا کا کہنا تھا کہ غیر قانونی حراست، تفتیش میں غفلت اور خواتین سے متعلق مقدمات میں کوتاہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی، جبکہ محنتی اور ایماندار افسران کی ہر سطح پر حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ نوجوانوں میں ذمہ دارانہ ڈرائیونگ کا فروغ، پنجاب بھر میں جوینائل ڈرائیونگ پرمٹ کا اجرا جاری ہے۔ ترجمان ٹریفک پولیس کے مطابق لاہور میں 190 سے زائد، فیصل آباد میں 115 اور سیالکوٹ میں 80 نوجوانوں کو جوینائل پرمٹ جاری کیے جا چکے ہیں۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ 16 سے 18 سال کے نوجوان والدین کی تحریری رضامندی سے 125 سی سی تک موٹر سائیکل چلانے کے لیے یہ پرمٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب محمد وقاص نذیر نے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ ٹریفک قوانین کی مکمل پابندی کریں، ہیلمٹ کا استعمال یقینی بنائیں اور حکومت کے اعتماد کو برقرار رکھیں۔ 16 سے 18 سال تک کے جو نوجوان ہیں ان کے لیے ڈرائیونگ پرمٹ کا اجرا شروع کر دیا گیا ہے، جس کے اوپر وہ 125 سی سی تک کی موٹر بائک یا اس کے ایکویلنٹ الیکٹرک بائک چلا سکیں گے۔ یہ پرمٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے کسی بھی لائسنسنگ سینٹر سے، ہماری لائسنسنگ وین سے رابطہ کیا جا سکتا ہے، اسی طرح ہمارے جو لائسنسنگ کیوسکس ہیں وہاں سے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے اپنے پیرنٹس کی کنسنٹ، ان کا جو اجازت نامہ ہے وہ، اپنا سمارٹ کارڈ یا بی فارم جو ہے وہ لے کر ہمارے جو لائسنسنگ سینٹر ہے وہاں سے رابطہ، وہاں پہ ان کو جو سائن ٹیسٹ ہے وہ پاس کرنا ہوگا تاکہ اس چیز کا یقین کر لیا جائے کہ ان کو جو ٹریفک کے اشارے ہیں اور ڈیفرنٹ سائن ہیں ان سے آگہی ہے، اور ان کو 500 روپے فی سال کے حساب سے یہ لائسنسز جاری کر دیں۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ڈینگی کیسز میں اضافہ، شہر میں ڈینگی کے کنفرم مریضوں کی تعداد 8 تک پہنچ گئی۔ ماہرین نے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی۔ پنجاب میں ڈینگی وائرس ایک بار پھر سر اٹھانے لگا۔ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران ڈینگی کا ایک نیا کنفرم کیس سامنے آیا۔ صوبہ بھر میں مریضوں کی مجموعی تعداد 35 ہو گئی۔ لاہور میں 30,000 سے زائد ڈینگی ہاٹ سپاٹس موجود ہیں۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی کی جانب سے تاحال مکمل ڈینگی سرویلنس کا آغاز نہیں کیا جا سکا۔ وزیر صحت و آبادی خواجہ عمران نذیر کا کہنا ہے کہ ڈینگی ہاٹ سپاٹس پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ شہریوں کو بھی SOPs پر سختی سے عمل کرنا چاہیے۔ ماہرین کے مطابق شہری گھروں اور ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھ کر ڈینگی سے بچاؤ ممکن بنا سکتے